बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद प्यारे और पाक नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुबारका पर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। मैंने अपने ऊपर फ़र्ज़ कर लिया है कि मैं हर रोज़ जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान काजी सफ़ाइज़ को पाकिस्तान में जो मसाइल हैं उनके बारे में आगाह कर सकूं, चूँकि हमने सुना कि उन्होंने ये फरमाया है कि उनके पास कोई सोर्स नहीं है, वो मीडिया नहीं देखते। चूँकि आजकल दौर ही मीडिया का है, हर तमाम तर मालूमात जो हैं वो पूरी दुनिया में जो है वो मीडिया के ज़रिए जो है वो शेयर भी की जाती हैं। और जो भी मसाइल हैं, मसलन ये कि ये दौर ही मीडिया का है, लेकिन वो इतने मासूम हैं कि उनको कुछ नहीं पता बाहर क्या हो रहा है। तो मैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि आपके जो बड़े भाई थे, आपसे पहले इस कुर्सी पर जनाब उमर अता बंदयाल साहब, उन्होंने जो है हमारी प्यारे लीडर इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को गैर आइनी गैर कानूनी तरीके से उनकी जो है हटाया प्राइम मिनिस्टरशिप से। और फिर क्या हुआ कि रजीम चेंज किया गया, उमर अता बंदयाल साहब ने किया। और फिर जो है उसके बाद हमारे लीडर जो हैं वो एक डायरी लेकर अपने घर तशरीफ़ ले गए, लेकिन हम फिर सड़कों पर आ गए और फिर हमने सवाल करना शुरू किया नवाज शरीफ की तरह कि मुझे क्यों निकाला। हमने सवाल शुरू किया कि मुझे क्यों उसने कहा कि मुझे क्यों निकाला, आप लोगों को गालियां देते हुए। तो तमाम अदारों को गालियां देते हुए उसने बोलता रहा कि मुझे क्यों निकाला। लेकिन यहाँ पे हमारे लीडर ने नहीं फरमाया कि मुझे क्यों निकाला। लीडर की 24 करोड़ अवाम ने पूछना शुरू किया कि हमारे लीडर को क्यों निकाला। तो रजीम चेंज हुआ जी। फिर मुख्तसरन ये है कि उसके बाद जुल्म सितम का एक बाजार गर्म किया गया। और हमारे बहुत प्यारे सहाफ़ी भाई अरशद शरीफ, आप नहीं जानते ना, आपको नहीं पता, लेकिन प्लीज़ आप उनके बारे में देखिए और जानिए कि वो क्या थे। उनको भी हिमाना तरीके से शहीद किया गया। 25 मई 2022 को अवाम प्रोटेस्ट के लिए निकली पुरअमन तरीके से, तो उन पर जो है बेतहाशा लाठीचार्ज किया गया रियासत की तरफ से। और माँओं बहनों बेटियों की इज़्ज़तों को पामाल किया गया। हत्ता कि इलामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, उनके घर को भी नहीं बख्शा गया, वहाँ पर भी वो घुसे गुंडे। और फिर उसके बाद यानी ये है कि उनके सामने क्या है, शहबाज गिल साहब को पकड़ा गया, नंगा किया गया, जमील फ़ारूकी को पकड़ा गया, इमरान रियाज को पकड़ा गया, उसको सोने नहीं दिया जाता था, उसको 8 से 10 दिन उसको जो है वो डेथ सेल में रखा। उसके लिए अवाम बहुत परेशान थे। और फिर इसके अलावा जो है इसी तरह करते करते जो है मज़ालिम सहते सहते, वो शहरयार आफरीदी साहब हों, वो हमारे प्यारे बुज़ुर्ग आज़म स्वाति साहब हों, या मतलब अली अमीन गंडापुर साहब हों, शहरयार आफरीदी भाई हों, हसान न्याजी हो, जो भी हो। फिर उसके बाद खैर से आप तशरीफ़ लाए हैं इस कुर्सी पर, आपको नहीं पता। फिर उसके बाद जो है वो एक 9 मई का वाक़या हुआ, उसकी मैं मज़म्मत करती हूँ, एक बार नहीं, हज़ार बार, लाख बार, अरबों खरबों बार मज़म्मत करती हूँ। और मैं लानत भेजती हूँ तमाम लोगों पर जिन्होंने उस इमारत को जलाया। तो उसकी पादाश में जो यास्मीन राशिद साहिबा हैं, जो सनम जवेद है, तैयबा राजा है जो, और जो वो आलिया हमज़ा हैं, आयशा भुट्टा हैं, और दूसरी हमारी ख़वातीन हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान की अदालत ने जो है एक गैरतमंदी का मुज़ाहिरा करते हुए खदीजा शाह को रिहाई का हुक्म दिया और उस पर अमल भी करवाया। तो आपको किसी चीज़ का नहीं पता, वो कैद हैं, बुरे तरीके से उनको रखा हुआ है। उस्मान डार और उमर डार के बारे में प्लीज़ आप पूछिए, किसी से जानिए कि वो कौन है और उनकी वालदा माजिदा कौन है, जिनके गिरेबान को पकड़ा गया, जिनको अंदर कमरे में बंद कर दिया गया, रेप करने की धमकी दी गई। तो वो ये तमाम चीज़ें जो हैं गैर आइनी और गैर कानूनी हुई हैं। और हमारे लीडर को जो है बिना किसी जुर्म के डेथ सेल में डाला हुआ है, उन पर 200 पर्चे बनाए हुए हैं।
اس وزیر اعظم پر جنہوں نے ٹین ایج سے اس ملک کے لیے خدمات شروع کر دیں، جنہوں نے اس ملک کو ورلڈ کپ جتوایا، جنہوں نے اس ملک کے غریب عوام کے لیے، جبکہ وہ اقتدار میں بھی نہیں تھے، انہوں نے وہ بنائے، لنگر خانے بنائے، سوری انہوں نے شوکت خانم بنایا، ایک دوسرا تیسرا نمر یونیورسٹی بنائی، اور انہوں نے ہمیشہ اس ملک کی سربلندی کے لیے کام کیے، اور وہ قوم کے ہیرو بھی ہیں، قوم کے مرشد بھی ہیں، رہنما بھی ہیں، ہادی بھی ہیں، رہبر بھی ہیں، اور ہم ان سے نو ڈاؤٹ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، عشق کرتے ہیں۔ تو ان کو جب یہ آپ لوگوں نے 200 مقدمے بنا کے ڈالا ہوا ہے، ہم اس لحاظ سے بہت تکلیف میں ہیں، اور جناب حسان نیازی کا کچھ پتہ نہیں وہ کدھر ہے، اور عمران ریاض کے بارے میں آپ نہیں جانتے تھے، اب آپ جان جائیے کہ عمران ریاض کو جو ہے وہ اغوا کیا گیا، اور اس کو 6 ماہ جو ہے وہ غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر لاپتہ رکھا گیا، اور اس کی صحت جو ہے وہ اس قدر اس کا وزن گر گیا کہ وہ جب کڈنیپ ہوا تو اس کی ایج تقریباً 40 سال تھی، جب وہ واپس آیا تو اس کی ایج 75 سال لگ رہی ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی ہیں، مطلب جو آج زرتاج گل صاحبہ کو گرفتار کرنے کے لیے موجود تھے آپ کی پولیس، بٹ ابراہیم خان جو ہیں پشاور ہائی کورٹ کے جو ہمارے پیارے جج ہیں، انہوں نے پروٹیکشن کی، قوم کی بیٹی کی، اور ضمانت دی اور منع کیا کہ خبردار کوئی میلی نگاہ سے ہماری بیٹی کو، قوم کی بیٹی زرتاج کو نہ دیکھے۔ سلام ہے ان کو، وہ شاید باخبر ہیں، انہیں شاید پتہ ہے کہ زرتاج گل کون ہے، انہیں شاید پتہ ہے، لیکن آپ کو نہیں پتہ۔ تو میں چاہتی ہوں کہ آپ کو ہر روز یعنی کہ آپ سے جو عرضی آپ کو بھیجا کروں، ریکویسٹ کیا کروں، اور آپ سے بولوں کہ آپ سو موٹو نوٹس لیں ان عورتوں کے لیے جو جیلوں میں ڈلی ہوئی ہیں، ہمارے پیارے لیڈر کے لیے سو موٹو نوٹس لیں، اور جو جمشید دستی کے بارے میں بھی آپ جان جائیں، اور ان کی اہلیہ پر جو ظلم ہوا اس کا بھی نوٹس لیں، جو جن پر ظلم ہوئے، جن کو ننگا کیا گیا، جن کو برہنہ کر کے مارا گیا، ان سب کے لیے سو موٹو نوٹس لیں، اور جس کرسی پر آپ تشریف فرما ہیں اس کرسی کا حق ادا کریں، اور ضمیر کے مطابق فیصلے کریں، نہ کہ انوسینٹ اور معصوم بن کر آپ فرمائیں کہ مجھے تو کسی بات کا پتہ ہی نہیں، میں تو میڈیا ہی نہیں دیکھتا، مجھے تو صرف پتہ ہے تو ابصار عالم کا پتہ ہے، صرف پتہ ہے تو مطیع اللہ جان کا پتہ ہے۔ تو یہ میری ڈیوٹی ہے، میں ہر روز آپ کو بتایا کروں گی، اور اللہ کرے کہ میری یہ ویڈیو آپ تک پہنچے، اور پھر آپ اپنی ذمہ داریوں کو جانیں، سمجھیں، اور دیکھیں کہ آپ کی ناک کے نیچے کتنا ظلم و ستم ہو رہا ہے، اور کتنی قتل و غارت ہو رہی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔